अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज की जो हमारी वीडियो है उसका मौजू है मवाज़ना अनीस दबीर का तफसीली जायज़ा। मवाज़ना अनीस दबीर अल्लामा शिबली नुमानी की एक किताब है जिसमें कि उन्होंने अनीस और दबीर दोनों का मवाज़ना किया है और अनीस की जो मरसिया गोई थी, जो उनकी शायरी है, उसके बारे में बहुत अच्छे से वजाहत भी की है। अनीस और दबीर जो हैं वो दोनों ही उर्दू अदब के बहुत अजीम मरसिया गो गुजरे हैं, जिनके मराइज़ ने उर्दू अदब की जो मरसिया गोई है उसको इस काबिल बनाया है कि वो फ़ारसी के बराबर जाकर खड़ी हो सके। तो चलिए इसी के साथ हम शुरुआत करते हैं। मैं ये थोड़ा-सा आपको बता दूँ कि जो मवाज़ना किया है शिबली नुमानी ने करा है, तो हर इंसान की अपनी एक फ़ितरत होती है। उनके हिसाब ये था कि अनीस जो है वो दबीर से बरतर है, बेहतर है उनसे, और उनको दोनों को साथ में कंपेयर नहीं किया जा सकता है। मतलब जैसे कि नाम लिया जाता था अनीस और दबीर, तो उनका मानना था कि वो दोनों ही क्या है, ऊपर और नीचे हैं, बराबर नहीं है। अनीस को उन्होंने ज़्यादा तरजीह दी है और इसी चीज़ को अब हम उनकी जो जब हम तफसीली जायज़ा लेंगे तो उसमें भी देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कि मवाज़ना अनीस और दबीर न सिर्फ अल्लामा शिबली नुमानी की अहम तरीन किताब है, बल्कि उर्दू तनकीद की तारीख़ में भी उसकी अपनी ख़ास अहमियत है। अल्लामा शिबली ने ये किताब लिखते हुए पहले मीर अनीस के कलाम पर एक तफसीली तबसरा किया है, जिसे उस किताब का पहला हिस्सा कह सकते हैं। ये हिस्सा उन्होंने नवंबर 1903 तक मुकम्मल कर लिया था, जबकि अनीस दबीर पर मुहक्कमा की तकमील 1904 में हुई। किताब मुकम्मल होने के तकरीबन 2 बरस हैदराबाद के मुतअम्मिद तामीरात के पास पड़ी रही और शाये न हो सकी। मुहक्किकीन ने लिखा है कि इस किताब की 2 बार तरतीब अल्लामा शिबली नुमानी ने अपने नोट्स और हाफ़ज़े की बुनियाद पर दी। इससे न सिर्फ अल्लामा शिबली नुमानी की बेपनाह ज़हानत का पता चलता है, बल्कि इस बात का भी अंदाज़ा होता है कि वो अपने इल्मी कामों में किस कदर मुनज़्ज़म व मुरतब थे और इसके लिए कितनी मेहनत करते थे। इस किताब का पहला एडिशन 1907 में आगरा के आम तौर पर फ़ायदेमंद छापेखाने से शाये हुआ। ये किताब सिलसिला आसिफिया के तहत मंज़र आम पर आई। अल्लामा शिबली ने इस किताब के बेशतर हिस्से में मीर अनीस की शायरी की फ़नी ख़ुसूसियात से बहस की है और आखिर में मिर्ज़ा दबीर की मरसिया गोई पर मुख्तसरन खामा फरसाई की है और फिर दोनों के कलाम का सरसरी मवाज़ना पेश किया है। इस किताब की दूसरी वजह तसनीफ़ लखनऊ का वो अदबी मंज़रनामा था, जिसमें मीर अनीस और मिर्ज़ा दबीर को एक ही सिन्फ़ सुख़न में तब आज़माई के सबब यकसा मकाम पर ला खड़ा कर दिया गया था और हर जगह अनीस और दबीर का नाम साथ-साथ लिया जाता था। जैसे जिसे अल्लामा शिबली एक किस्म की अदबी मज़ाक़ी तसव्वुर करते हैं, क्योंकि उनका ख़याल था कि मीर अनीस एक बुलंद पाया शायर हैं, जिनके मुकाबले दबीर कहीं नहीं ठहरते। अपने इसी ख़याल को लोगों तक पहुँचाने और अनीस और दबीर के मुक़ाम और मर्तबे से मुतालिक मसले को हल करने के लिए उन्होंने ये किताब तहरीर फ़रमाई। उर्दू इल्म और अदब की जो तारीख़ लिखी जाएगी, उसका सबसे अजीब तर वाक़या ये होगा कि मिर्ज़ा दबीर को मुल्क ने मीर अनीस का मुक़ाबिल बनाया और इसका फ़ैसला न हो सका कि उन दोनों हक़ीरों में तरजीह का ताज किसके सर पर रखा जाए। अल्लामा शिबली ने बुनियादी तौर पर इस किताब में जिन अनावीन के हवाले से बहस की है, उनमें मरसिया गोई की तारीख़, अरबी और फ़ारसी मरसिया गोई, उर्दू मरसिये की रिवायत, मीर अनीस, शख्सियत और शायरी, मीर अनीस के मुहस्सिन शायर, मीर अनीस की शायरी में मुख्तलिफ़ सनअतों की पेशकश, मीर अनीस के कलाम पर एतराज़ात, अनीस और दबीर का मवाज़ना, मिर्ज़ा दबीर के कलाम के ऐब, अनीस और दबीर के मुत्तहिद उल मज़मून मरसिये और आशार वग़ैरह अहम हैं। मवाज़ना की तमहीद में शिबली ने शेर की तनक़ीद से ताल्लुक़ उसूल कायम किए हैं और फिर इसी मयार पर मीर अनीस की शायरी का मुताला किया है। उन्होंने मीर अनीस की शायरी का मुताला करते हुए मुख्तलिफ़
شعری عناصر کا تذکرہ کیا ہے۔ وہ جب محاسن کلام انیس کے متعلق بحث کرتے ہیں تو ان میں فصاحت، بلاغت، اشتعارات، تشبیہات، شعری خوبیاں یا باریکیاں، انسانی جذبات، مناظر قدر، واقعہ نگاری اور رزمیہ جیسے عناصر پر خصوصی توجہ دیتے ہیں اور انیس کے کلام میں اس کی مثالیں پیش کرتے ہیں۔ شبلی نے انیس کے کلام کی بہت سی خوبیوں کا ذکر کیا ہے، جن میں واقعات کی اصلی ترتیب کا قائم رہنا، روزمرہ محاوروں کا خوبصورت استعمال، مضمون کے مطابق لفظوں کا انتخاب و برمحل استعمال، تشبیہات و اشتہارات میں جدت، ترکیب کی دلاویزی، بندش کی چستی، اعلیٰ جذبات نگاری، شاندار واقعہ نگاری، برجستگی اور سلاست وغیرہ شامل ہیں۔ میر انیس کے کلام پر غیر جانبدارانہ رائے پیش کرنے کی کوشش کی ہے، اسی لیے انہوں نے جہاں مرزا دبیر کے کلام کا کھل کر بیان کیا ہے، وہیں ان کے بعض محاسن کا ذکر بھی کھلے دل سے کیا ہے۔ شبلی نے جگہ جگہ دبیر کی علمیت، قوت اختراع اور مضمون آفرینی کا اعتراف کیا ہے اور ان کے کلام میں تشبیہات اور اشتعارات کی ندرت و جدت کی بھی ستائش کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ خیال آفرینی، وقت پسندی، جدت، اشتعارات، اختراع، تشبیہات، شاعرانہ دلیل پیش کرنا اور شدت مبالغہ میں ان کا جواب نہیں، مگر وہ اس زور کو سنبھال نہیں پاتے۔ اسی وجہ سے تاقید جیسی خامیاں ان کے کلام میں در آئی ہیں۔ شبلی نے یہ بھی تسلیم کیا ہے کہ دبیر کے کلام میں جا بجا شاعری لوازم ملتے ہیں، لیکن ان کی تعداد کم ہے اور یہ لوازم تقلید انیس کی وجہ سے ہے دبیر کے کلام میں آئی ہیں۔ انہوں نے میر انیس اور مرزا دبیر کے متحد المضامین مرثیوں کی مثالیں دیتے ہوئے جہاں بیشتر جگہوں پر میر انیس کی فوقیت دی ہے، وہیں بعض مقامات پر مرزا دبیر کی تخلیقی صلاحیتوں اور فنکاری کی بھی داد دی ہے۔ البتہ انہوں نے ہمیشہ ہی ترجیح میر انیس کو دی ہے۔ شبلی کے لیے میر انیس چونکہ معیاری شاعری کا نمونہ تھے، اس لیے موازنہ میں دبیر کا کلام کم حیثیت نظر آتا ہے۔ شبلی کے نزدیک دبیر کے کلام میں دشواری اور جس کا استعمال کم ہو، ان الفاظوں کا استعمال، بندش کی سستی اور ناہمواری، تاکید و اطلاق، ترکیبوں کا بڑاپن، عجیب و غریب تشبیہات، اشتعارے کی اجنبیت، ترتیبی مضمون اور غیر موزونیت جیسی خامیاں پائی جاتی ہیں۔ الغرض یہ کہ شبلی کی یہ کتاب بنیادی طور پر میر انیس کی شاعری پر تفصیلی تبصرہ ہے، جس میں انہوں نے ان کے کلام کو خوبیوں اور خامیوں کو بیان کیا ہے۔ ساتھ ہی اس کتاب کا ایک حصہ مرثیہ گوئی کو دو اہم شاعر میر انیس اور مرزا دبیر کے درمیان موازنے پر بھی مشتمل ہے، جس میں مختلف شعری لوازم اور عناصر کے تناظر میں دونوں شاعروں کی شاعری کے معیار و مقام کو متعین کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور شبلی نے تمام تر بحث و مباحثے کے بعد میر انیس کو مسند فوقیت عطا کی ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو پلیز لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کریں۔ بہت بہت شکریہ۔